बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शहजादे की अंगूठी। नाजरीन, आज हम आपको एक अजीम शख्स के बारे में बताने वाले हैं। कौन है वो शख्स, आइए इस वीडियो में जानते हैं। वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा और इसी तरह की इस्लामिक वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। हज़रत सैयदना अब्दुल्लाह बिन अल-फरजुल आबिद रहमतुल्लाह अलैहि फरमाते हैं, एक मरतबा मुझे किसी तामीरी काम के लिए मज़दूर की ज़रूरत पड़ी। मैं बाज़ार आया और किसी ऐसे मज़दूर को तलाश करने लगा जो मेरी ख्वाहिश के मुताबिक हो। यकायक मेरी नज़र एक नौजवान पर पड़ी जो सबसे आखिर में बैठा हुआ था। चेहरा शराफत व इबादत के नूर से चमक रहा था। उसका जिस्म बहुत ही कमज़ोर था। उसके सामने एक जंबील और रस्सी पड़ी हुई थी। उसने ऊन का जुब्बा पहना हुआ था और एक मोटी चादर का तहबंद बांधा हुआ था। मैं उसके पास आया और पूछा, ए नौजवान, क्या तुम मजदूरी करोगे? कहने लगा, जी हाँ। मैंने पूछा, कितनी उजरत लोगे? उसने जवाब दिया, 1 दिरहम और 1 दानिक, यानी दिरहम का छठा हिस्सा लूँगा। मैंने कहा, ठीक है, मेरे साथ चलो। वो नौजवान कहने लगा, जैसे ही मुअज्जिन जोहर की अजान देगा मैं काम छोड़कर नमाज की तैयारी करूँगा और नमाज के बाद दोबारा काम शुरू कर दूँगा। फिर जब असर की अजान होगी तो मैं काम को छोड़कर नमाज की तैयारी करूँगा और नमाज के बाद काम करूँगा। अगर तुम्हें ये शर्त मंजूर है तो मैं तुम्हारे साथ चलता हूँ, वरना कोई और मजदूर ढूंढ लो। मैंने कहा, मुझे तुम्हारी ये शर्त मंजूर है। मैं उसे लेकर अपने घर आया और काम की तफसील बता दी। उसने काम के लिए कमर बांधी और अपने काम में मशगूल हो गया और मुझसे कोई बात न की। जब मुअज्जिन ने जोहर की अजान दी तो उसने मुझसे कहा, अय अब्दुल्ला, मुअज्जिन ने अजान दे दी है। मैंने कहा, आप जाइए और नमाज की तैयारी कीजिए। नमाज से फरागत के बाद वो अजीम नौजवान दोबारा अपने काम में मशगूल हो गया और बड़ी दयानतदारी से अहसन अंदाज में काम करने लगा। असर की अजान होते ही उसने मुझसे कहा, अय अब्दुल्लाह, मुअज्जिन अजान दे चुका। मैंने कहा, जाइए और नमाज पढ़ लीजिए। नमाज के बाद वो दोबारा काम में मशगूल हो गया और गुरूबे आफताब तक काम करता रहा। फिर मैंने उसे तयशुदा उजरत दी और वहाँ से रुखसत हो गया। कुछ दिनों के बाद मुझे दोबारा मज़दूर की ज़रूरत पड़ी तो मुझसे मेरी ज़ौजा ने कहा, उसी नौजवान को लेकर आना, क्योंकि उसके अमल से हमें बहुत नसीहत हासिल हुई है और वो बहुत दयानतदार है। चुनांचे मैं बाज़ार गया तो मुझे वो नौजवान कहीं नज़र न आया। मैंने लोगों से उसके मुताल्लिक़ पूछा तो वो कहने लगे, क्या आप उसी कमज़ोर व नहीफ नौजवान के बारे में पूछ रहे हैं जो सबसे आखिर में बैठता था? मैंने कहा, जी हाँ, मैं उसी के मुताल्लिक़ पूछ रहा हूँ। तो उन्होंने कहा, वो तो सिर्फ़ हफ्ता के दिन आता है, इसके अलावा किसी दिन काम नहीं करता। ये सुनकर मैं वापस आ गया और हफ्ते का इंतज़ार करने लगा। फिर बरोज़ हफ्ता मैं दोबारा बाज़ार गया तो मैंने उस पर कशिश और अजीब नौजवान को उसी जगह मौजूद पाया। मैं उसके पास गया और उससे पूछा, क्या तुम मजदूरी करोगे? उसने कहा, जी हाँ, लेकिन मेरी वही शराइत होंगी जो मैंने पहले बताई थी। मैंने कहा, मुझे मंजूर है, तुम मेरे साथ चलो। वो मेरे साथ मेरे घर आया और मैंने उसे काम की तफसील बता दी। वो बड़ी दयानतदारी से पहले की तरह काम करता रहा और उसने कई मजदूरों जितना काम किया। शाम को मैंने उसे तयशुदा उजरत से ज़्यादा रकम देना चाहिए तो उसने जायद रकम लेने से इनकार कर दिया। मैंने बहुत इसरार किया मगर वो ना माना और उजरत लिए बगैर ही वहाँ से जाने लगा। मुझे इस बात से बड़ा रंज हुआ कि वो बगैर उजरत लिए ही जा रहा है। मैंने उसका पीछा किया और उसे उजरत दी। उसने जायद रकम वापस कर दी और तयशुदा मजदूरी लेकर वहाँ से रवाना हो गया। कुछ दिनों के बाद जब दोबारा हमें मजदूर की ज़रूरत पड़ी तो मैं हफ्ता के दिन बाज़ार गया और उसी नौजवान को तलाश करने लगा, लेकिन वह मुझे कहीं नज़र न आया। मैंने उसके मुताल्लिक़ पूछा तो लोगों ने बताया कि वो हफ्ते में सिर्फ़ 1 दिन काम करता है और मजदूरी में 1 दिरहम और 1 दानिक, यानी दिरहम का छठा हिस्सा उजरत लेता है। वो रोज़ाना 1 दानिक अपने इस्तेमाल में लाता है। आज वो बीमार था इसलिए नहीं आया। मैंने पूछा, वो कहाँ रहता है? लोगों ने बताया, फ़लाँ मकाम में रहता है। मैं वहाँ पहुँचा तो वो एक बुढ़िया के मकाम में मौजूद था। बुढ़िया ने बताया कि ये कई दिनों से बीमार है। मैं उसके पास पहुँचा तो देखा कि वो शख्स बीमारी में मुब्तला है और ईंटों का तकिया बनाया हुआ है। मैंने उससे सलाम किया और पूछा,
اے میرے بھائی، کیا تمہاری کوئی حاجت ہے؟ کہنے لگا جی ہاں، مجھے تم سے ایک ضروری کام ہے، کیا تم اسے پورا کرو گے؟ میں نے کہا انشاءاللہ میں تمہارا کام ضرور پورا کروں گا، بتاؤ کیا کام ہے؟ اس نوجوان نے کہا جب میں مر جاؤں تو یہ لوٹا اور جنبیل بیچ کر گورکن کو اجرت دے دینا، اور کفن کے لیے مجھے میرا یہی اون کا جبہ اور چادر کافی ہے، مجھے اسی لباس میں سپرد خاک کر دینا، اور میری جیب میں ایک انگوٹھی ہے، اسے اپنے پاس رکھنا، اور مجھے دفن کرنے کے بعد اسے امیر المومنین ہارون رشید رحمۃ اللہ علیہ کے پاس لے جانا، جب ان کی شاہی سواری فلاں دن فلاں مقام سے گزرے تو انہیں کہنا میرے پاس آپ رحمۃ اللہ علیہ کی ایک امانت ہے، پھر انہیں یہ انگوٹھی دکھا دینا، اور خود ہی تمہیں اپنے پاس بلا لیں گے، اور اس کا خیال رکھنا کہ یہ کام میری تدفین کے بعد ہی کرنا۔ میں نے کہا ٹھیک ہے، میں تمہاری وصیت پر عمل کروں گا۔ پھر اس عظیم نوجوان کی روح پرواز کر گئی، مجھے اس کی موت کا بہت دکھ ہوا، بہرحال میں نے اس کی وصیت کے مطابق اس کی تہجید و تکفین کی، اور پھر انتظار کرنے لگا کہ خلیفہ ہارون رشید رحمۃ اللہ علیہ کی سواری کس دن نکلتی ہے۔ جب وہ دن آیا تو میں راستے میں بیٹھ گیا۔ امیر المومنین رحمۃ اللہ علیہ ہزاروں شاہ سواروں کے ساتھ بڑی شان و شوکت سے چلے آ رہے تھے۔ جب ان کی سواری میرے قریب سے گزری تو میں نے بلند آواز سے کہا اے امیر المومنین رحمۃ اللہ علیہ، میرے پاس آپ کی ایک امانت ہے۔ پھر میں نے وہ انگوٹھی دکھائی، انہوں نے انگوٹھی دیکھ کر حکم دیا کہ اسے ہمارے مہمان خانے میں لے جاؤ، میں اس سے علیحدگی میں گفتگو کروں گا۔ چنانچہ مجھے محل میں پہنچا دیا گیا۔ جب خلیفہ ہارون رشید رحمۃ اللہ علیہ کی واپسی ہوئی تو انہوں نے مجھے اپنے پاس بلایا اور باقی تمام لوگوں کو باہر جانے کا حکم دیا۔ پھر مجھ سے پوچھا تم کون ہو؟ میں نے کہا میرا نام عبداللہ بن فرج ہے۔ انہوں نے پوچھا تمہارے پاس یہ انگوٹھی کہاں سے آئی؟ میں نے اس عظیم نوجوان کا سارا واقعہ خلیفہ ہارون رشید رحمۃ اللہ علیہ کو سنا دیا۔ یہ سن کر وہ اس قدر روئے کہ مجھے ان پر ترس آنے لگا۔ پھر جب وہ میری طرف متوجہ ہوئے تو میں نے ان سے پوچھا اے امیر المومنین رحمۃ اللہ علیہ، اس نوجوان سے آپ کا کیا رشتہ تھا؟ آپ رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا وہ میرا بیٹا تھا۔ میں نے پوچھا اس کی یہ حالت کیسے ہوئی؟ آپ نے فرمایا وہ مجھے خلافت ملنے سے پہلے پیدا ہوا تھا، ہم نے اس کی خوب نیک ماحول میں پرورش کی اور اس نے قرآن کا علم سیکھا۔ پھر جب مجھے خلافت کی ذمہ داری سونپی گئی تو اس نے مجھے چھوڑ دیا اور میری دنیاوی دولت سے کوئی فائدہ حاصل نہ کیا۔ یہ اپنی ماں کا بہت فرما بردار تھا۔ میں نے اس کی ماں کو ایک انگوٹھی دی جس میں بہت ہی قیمتی یاقوت تھا، اور اس نے کہا یہ میرے بیٹے کو دے دو تاکہ بوقت ضرورت اسے بیچ کر اپنی حاجت پوری کر سکے۔ اس کے بعد وہ ہمیں چھوڑ کر چلا گیا اور ہمیں اس کے متعلق بالکل معلومات نہ مل سکی۔ آج تم نے اس کے متعلق بتایا ہے۔ پھر آپ رونے لگے اور کہا آج رات مجھے اس کی قبر پر لے چلنا۔ جب رات ہوئی اور ہم دونوں اس کی قبر پر پہنچے تو خلیفہ ہارون رشید رحمۃ اللہ علیہ اس کی قبر کے پاس بیٹھ گئے اور جارو قطار رونا شروع کر دیا اور ساری رات روتے روتے گزار دی۔ جب صبح ہوئی تو ہم وہاں سے واپس آ گئے۔ آپ مجھ سے فرمانے لگے تم روزانہ رات کے وقت میرے پاس آیا کرو، ہم دونوں اس کی قبر پر آیا کریں گے۔ چنانچہ میں ہر رات ان کے پاس جاتا، وہ میرے ساتھ قبر پر آتے اور رونا شروع کر دیتے، پھر واپس چلے جاتے۔ حضرت سیدنا عبداللہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں مجھے معلوم نہیں تھا کہ وہ نوجوان خلیفۃ المومنین ہارون رشید رحمۃ اللہ علیہ کا شہزادہ تھا۔ مجھے تو اس وقت معلوم ہوا جب خود امیر المومنین رحمۃ اللہ علیہ نے بتایا کہ وہ میرا بیٹا تھا۔ ناظرین، ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک ضرور کر دینا۔ ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔